बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्सहाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम प्यारे पाकिस्तान। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन जब कोई साया नहीं होगा, 7 लोगों को अल्लाह पाक अपने अर्श का ठंडा साया नसीब फरमाएगा। उनमें से पहला आदिल हुक्मरान, यानी कि वो हुक्मरान जो अदल करने वाला हो, जो इंसाफ करने वाला हो, यानी जो बैतुल माल, जो मुसलमान, जो या फिर जो रियासत के बाशिंदे होते हैं, जो अपने टैक्स देते हैं, फिर उनको जमा कराते हैं, और फिर जो आदिल हुक्मरान होता है वो उनको अपनी अवाम पर लगाता है, अपनी रियाया पर लगाता है, और उनके लिए जो हैं वो ज़िंदगी के जो बुनियादी हुकूक हैं वो मुहैया करता है। तो जब अर्श का कोई साया, जब नहीं कोई साया होगा क़यामत के रोज़, तो उसके ऊपर अर्श का साया होगा। दूसरा, वो जवान जिसकी जवानी अल्लाह की याद में गुजरे, यानी बुढ़ापे में तो हर बंदा अल्लाह अल्लाह कहता है, करता है कि अब तो मैं बूढ़ा हो गया हूँ, अब तो मैं मरने वाला हूँ, तो मैं अपने रब को याद कर लूँ। जैसे हमारे मुल्क में अक्सर ये है कि लोग कहते हैं मैं इन कामों से फारिग हो जाऊं तो फिर हम जो है वो उम्रा करने के लिए जाएंगे या हज करने के लिए जाएंगे, लेकिन नहीं, अल्लाह पाक को जवानी की जो इबादत है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो उसके लिए भी जो है अर्श का ठंडा साया होगा। फिर तीसरा, वो शख्स जिसका दिल मस्जिद के साथ लगता हो, यानी वो बंदा, वो शख्स जो मस्जिद में अपनी बाजमात नमाज अदा करने के लिए जाता हो और वहाँ बैठकर अल्लाह ताला का जिक्र करे, दुरूद पाक पढ़े और अल्लाह रब्बी अज़्ज़ा व जल की तस्बीह बयान करे, तो वो भी जो है अल्लाह ताला के जो है वो अर्श के साए में होगा। चौथा, वो शख्स जो 2 लोग अल्लाह के लिए प्यार करते हैं और अल्लाह के लिए आपस में जुदा होते हैं, यानी वो 2 लोग जो महज अल्लाह के लिए एक दूसरे से प्यार करते हैं और अल्लाह ही के लिए हैं एक दूसरे से जुदा होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर, जैसे हमारी मोहब्बत है हमारे प्यारे लीडर, हमारे कायद इमरान अहमद खान नियाज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से, तो ये खालिस्तन जो मोहब्बत है ये अल्लाह के लिए है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है, क्योंकि उनके जो अमाल हैं, तो उनके अमाल ने इतना हमारे दिलों में घर किया हुआ है कि हम उनसे जो है वो बहुत प्यार करते हैं। फिर उनके साथ जितने भी हम जो हैं, जब हम कहते हैं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर जो कोई इस नारे पे हम इकट्ठे होते हैं, PTI के जो भी आप लगा लें, तो वो अल्लाह के लिए असल में हम होते हैं। हमारी आपस में जो है वो एक दूसरे के साथ कोई गर्ज नहीं होती, सिर्फ एक ही गर्ज होती है कि अल्लाह ताला जो है वो हमसे खुश हो और राज़ी हो, और फिर जब हम मिलें आपस में तो नेक नियति से मिलें, अल्लाह के लिए मिलें, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए मिलें, फिर जब हम जुदा हों तो भी अल्लाह ताला के लिए ही। पांचवा, वो शख्स जिसको किसी औरत ने दावत गुनाह दी तो उसने जवाब में कहा कि मैं अल्लाह से डरता हूँ। मतलब ये तो साफ वाज़ेह है कि अगर कोई औरत इंसान को, किसी मर्द को अपनी तरफ माइल करती है और वो ईमान वाला है, तो वो पसंद नहीं करता कि वो माज़अल्लाह गुनाह की तरफ जाए। तो इसकी मिसाल जो है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की जो है वो मिसाल है। जैसे ज़ुलेखा ने मतलब उनको माज़अल्लाह गुनाह की दावत दी, लेकिन उन्होंने अल्लाह ताला के पैगम्बर बने और वो इस चीज़ पर आमादा नहीं हुए। तो ऐसे लोग उनकी सुन्नत पर अमल करते हुए वो मतलब बंदा जो औरत के वरगलाने के बावजूद जो है वो अस्तगफिरुल्लाह गुनाह पर आमादा नहीं होता, तो वो भी अल्लाह ताला के अर्श के जो है ठंडे साए में होगा। छठा, वो शख्स कि जिसने मख्फी अंदाज से सदका किया,
یعنی کہ جس نے مخفی انداز سے، جیسے کہ حدیث مبارکہ ہے کہ اس طرح سے صدقہ دو کہ دائیں ہاتھ سے دو اور بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ یعنی ہمارے مذہب میں، ہمارے دین میں یہ ہے، صدقے کے متعلق یہ ہے کہ بہت خفیہ طریقے سے صدقہ دو، کیونکہ جب ہم علانیہ یا سب کی سامنے ایک لوگ بیٹھے ہوئے ہوں تو کسی مستحق کو، چاہے وہ ہمارا کوئی رشتہ دار ہو یا جاننے والا ہو یا کوئی بھی ہو، تو اگر ہم سب کے سامنے دیں گے تو اس سے اس کی جو ہے عزت نفس کو ٹھیس پہنچے گی، اور ہم معاذ اللہ پھر تھوڑا ہمارا جو ہے وہ ایک یہ آئے مشابہت آئے گی کہ معاذ اللہ کہ ہم دینے والا جو ہے وہ مغرور ہے، اور جو لینے والا ہے اس کا سر نیچا ہو، اور دینے والا جو بڑے فخر سے دے رہا ہو۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کو وہ صدقہ پسند ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے کو اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ نصیب فرمائے گا کہ جو مخفی طور پر چپکے سے صدقہ دے گا۔ اس میں اپنے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے حضرت امام حسن علیہ السلام کی بہت خوبصورت جو ہے واقعہ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ آپ اتنے زیادہ جو ہیں وہ فرماتے تھے مدد، مالی مدد غربا کی، مساکین کی، کہ رات کے ٹائم آپ جو نادار لوگوں کے گھر تھے تو آپ ایک پوٹلیاں بنواتے اور اس میں درم و دینار ڈال کے پھینک دیتے، تو ان کو کبھی معلوم ہی نہ پڑا کہ وہ کون مہربان ہے جو اس طرح سے بن بتائے جو ہے ان کی مدد کرتا ہے۔ لیکن جب آپ امام حسن علیہ السلام جب شہید ہوئے ہیں تو وہ جو لوگوں کو جاتی تھی پوٹلیاں، وہ جب گرنا بند ہوئیں تو وہ لوگ بہت روئے اور سمجھے کہ یہ تو نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے جو بہت مطلب یہ ہے کہ ہماری مدد کرتے تھے خفیہ طریقے سے۔ تو ساتواں وہ شخص جس نے تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، یعنی ہم تنہا ہیں، ہمارے آس پاس کوئی نہیں ہے، اور تنہائی میں ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، اس سے محبت کریں، اس کا ذکر کریں، اس سے پیار کا اظہار کریں، اس سے باتیں کریں، اسے اپنا محبوب سمجھ کر، اسے اپنا معشوق سمجھ کر، اسے اپنا رب سمجھ کر، اسے اپنا معبود سمجھ کر اس سے بات کریں، اور اس طرح سے کریں کہ ہماری آنکھوں میں آنسو نکل آئیں، ہماری آنکھوں میں آنسو آ جائیں، تو اللہ تعالیٰ اس بات سے بھی اتنا زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ اس دن، قیامت کے دن، جب کوئی سایہ نہ ہوگا، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، لوگ وحشت زدہ ہوں گے، دہشت زدہ ہوں گے، لیکن ان 7 لوگوں کو اس وقت اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ نصیب فرمائیں گے، اور اللہ سے دعا ہے کہ یا اللہ ہمیں بھی اس قابل بنانا کہ پاک پروردگار اپنی رحمت سے، اپنے پیارے حبیب کے صدقے کہ قیامت کے روز ہم بھی انہی لوگوں میں شامل ہوں جن کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے یہ سایہ نصیب فرمائیں گے۔ آمین ثم آمین۔